यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में, जो सब नामों से आला नाम है, आप सब देखने वालों और सुनने वालों की सलामती चाहता हूं। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर रोकस बरकत, गॉस्पेल चैनल यूएई से बाइबल की बातें प्रोग्राम का एक नया सेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं। ईमान कामल है कि आप सब लोग खुदा के फजल से सलामती के साथ हैं और खुदा का जिंदा और पाक कलाम खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। सो मेरे अजीजों, आज का हमारा नया मौजू, आज का हमारा नया टॉपिक, क्या सूद पर लेन देन करना गुनाह है बाइबल मुकद्दस के मुताबिक। सो मेरे अजीजों, इससे पहले अगर आपने हमारा गॉस्पेल चैनल यूएई सब्सक्राइब नहीं किया तो मैं आपसे इल्तमास और दरख्वास्त करता हूं कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसकी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा खुद देखें, फिर दूसरे लोगों को ज़रूर शेयर करें ताकि खुशखबरी का ये सिलसिला इसी तरह जारी हो सारी रहे। सो मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की तरफ तवज्जो करते हैं। आज के जब हम जदीद दौर पर तवज्जो करते हैं या नजर दौड़ाते हैं तो मेरे अजीजों, आज के इस मुआशरे में बहुत से लोग रातों रात दौलतमंद होना चाहते हैं और फिर वो अपनी इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मुख्तलिफ किस्म के तरीके आजमाते हैं, जिनमें एक ऐसा तरीका जिसको सूद पर लेन देन या सूद पर कारोबार कहा जाता है, इस तरीके को भी लोग आजमाते हैं। बहुत सारे लोगों ने मुझे ये सवाल किया कि पास्टर साहब, आप हमें इसके बारे में बताएं, क्या सूद पर लेन देन करना गुनाह है बाइबल मुकद्दस के मुताबिक। लेकिन मेरे अजीजों, बाइबल मुकद्दस हमारी रहबरी और रहनुमाई करती है। जब हम इसका बखूबी मुतालिया करते हैं तो बाइबल मुकद्दस सूद पर लेन देन की इजाजत नहीं देती। मेरे अजीजों, लफ्ज सूद बाइबल मुकद्दस के पहले हिस्से में इसका जिक्र हमें 28 मरतबा मिलता है और जब हम बाइबल मुकद्दस के दूसरे हिस्से में दाखिल होते हैं, जिसको हम फजल का दौर कहते हैं, तो इसी लफ्ज सूद का जिक्र हमें 2 मरतबा मिलता है। सो टोटल बाइबल मुकद्दस के अंदर लफ्ज सूद जो है, इसका 30 मरतबा हमें जिक्र और तस्करा मिलता है, जबकि इब्रानी ज़बान में सूद के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है उसके मानी जो हैं वो हैं नाजायज नफा हासिल करना। नजायज नफा हासिल करना। मेरे अजीजों, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस मौजूद है तो खुदा ने कौम बनी इसराइल को बुजुर्ग मूसा के जरिया से जब अहकामात अशरा दिए और उसके साथ साथ इल्म शरीयत जब अनायत की तो उसके अंदर एक खास हुक्म था। आए मेरे साथ मिलकर इस आयत मुबारक की तिलावत करते हैं। इस्तिशना की किताब और उसका 23 बाब और उसकी आयत मुबारक 19, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है, तू अपने भाई को सूद पर कर्ज ना देना, ख्वाह वो रुपए का सूद हो या अनाज का सूद हो या किसी ऐसी चीज का सूद हो जो ब्याज पर दी जाती है। सो मेरे अजीजों, आज के इस मुआशरे में, इस जदीद दौर में, जबकि बहुत से लोग गुर्बत के हाथों मजबूर भी हमें इस मुआशरे में नजर आते हैं और बहुत से दौलतमंद जो हैं उनकी इस मजबूरी से बखूबी फायदा उठाते हैं और उनको सूद पर रुपया और पैसा दे देते हैं। मगर मेरे अजीजों, खुदा गरीबों से कर्ज पर सूद लेने की इजाजत नहीं देता। मेरे साथ मिलकर एक आयत मुबारक तिलावत करें। अबार की किताब उसका 25 बाब और उसकी आयत मुबारक 35, 36 और 37, जहां पे कुछ इस तरह लिखा हुआ है। बाइबल बयान करती है, और अगर तेरा कोई भाई मफलूस हो जाए, अगर कोई तेरा भाई मफलूस हो जाए और वो तेरे सामने तंग दस्त हो तो तू उसे संभालना, वो परदेसी और मुसाफिर की तरह तेरे साथ रहे, तू उससे सूद या नफा मत लेना,
بلکہ اپنے خداوند خدا کا خوف رکھنا تاکہ تیرا بھائی تیرے ساتھ زندگی بسر کر سکے۔ تو اپنا روپیہ اسے سود پر مت دینا، تو اپنا روپیہ اسے سود پر مت دینا، اور اپنا کھانا بھی اسے نفع کے خیال سے نہ دینا۔ میرے عزیزو، اس آیت مبارکہ کی روشنی سے ہمیں اس بات کا بخوبی پتہ چلتا ہے کہ خدا اس سود کی لعنت سے ہمیں آزاد کرنا چاہتا ہے۔ میرے عزیزو، خدا نہیں چاہتا کہ ہم اپنا روپیہ، پیسہ یا کسی اور چیز جو ہے وہ اپنے بھائی کو یا کسی کو بھی سود پر دیں، اور پھر اس سود سے جو رقم حاصل ہو اس کے ساتھ ہم اپنے گھر بنائیں یا آپ راتوں رات دولت مند ہو جائیں۔ بائبل مقدس اس بات کی اجازت نہیں دیتی، بلکہ بائبل بیان کرتی ہے کہ تو اپنے بھائی کو اس کی تنگ دستی میں اس کی مدد کرنا، اس کی ہر ضرورت کا خیال رکھنا۔ میرے عزیزو، اس آیت مبارکہ کی روشنی میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ سود ایک ناجائز نفع ہے، اور جس کی خدا اجازت نہیں دیتا۔ اس لیے خدا اس سود کے نفع سے نہایت نفرت رکھتا ہے۔ اگر آپ کے پاس بائبل مقدس موجود ہے، میرے ساتھ مل کر حبقوق نبی کا صحیفہ اور اس کا 2 باب اور اس کی آیت مبارکہ 9، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے: اس پر افسوس جو اپنے گھرانے کے لیے ناجائز نفع اٹھاتا ہے۔ خدا کا کلام اس فرد بشر پر افسوس کرتا ہے جو اپنے گھرانے کے لیے ناجائز نفع اٹھاتا ہے تاکہ اپنا آشیانہ بلندی پر بنائے اور مصیبت سے محفوظ رہے۔ لیکن میرے عزیزو، یاد رکھیں کہ یہ دنیا کی دولت، یہ دنیا کی جتنی بھی رونقیں ہیں، یہ سب مٹنے والی ہیں، اور قائم رہنے والا صرف خدا کا کلام ہے۔ خدا کا کلام ہماری ہدایت کرتا ہے، رہبری اور رہنمائی کرتا ہے کہ تو کسی کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ سود پر لین دین نہ کرنا، کیونکہ یہ ناجائز نفع ہے جس سے خدا کو نہایت نفرت ہے۔ خدا سود پر لین دین کی قطعاً اجازت نہیں دیتا۔ میں ساتھ مل کر ایک آیت مبارکہ کی تلاوت کریں۔ حزقیل نبی کا صحیفہ ہے اور اس کا 18 باب اور اس کی آیت مبارکہ 13 بائبل بیان کرتی ہے: اگر کوئی سود پر لین دین کرے تو کیا وہ زندہ رہے گا؟ وہ زندہ نہ رہے گا۔ اس نے یہ سب نفرتی کام کیے ہیں، وہ یقیناً مرے گا، اس کا خون اسی پر ہوگا۔ میرے عزیزو، اس آیت مبارکہ کی روشنی میں ہمیں اس بات سے رہبری اور رہنمائی ملتی ہے کہ جو سود پر لین دین کرتے ہیں وہ آپ کے خیال میں کیا وہ اس جہان فانی سے کوچ نہیں کریں گے؟ بائبل بیان کرتی ہے کہ ضرور وہ مریں گے، کیونکہ یہ بھی ایک گناہ کے زمرے میں آتا ہے۔ اور بائبل بیان کرتی ہے کہ کیونکہ خدا کو اس سے نفرت ہے، یہ نفرتی کاموں میں آتا ہے، اور بائبل بیان کرتی ہے کہ وہ یقیناً مرے گا اور اس کا خون بھی اسی کے سر پر ہوگا۔ عزیزو، حزقیل نبی کا صحیفہ اور اس کا 18 باب اور اس کی آیت مبارکہ 17، جہاں پہ کچھ اس طرح لکھا ہوا ہے: غریب سے دستبردار ہو اور سود پر لین دین نہ کرے، پر میرے احکامات پر عمل کرے اور میرے آئین پر چلے، وہ اپنے باپ کے گناہوں کے لیے نہ مرے گا، وہ یقیناً ہمیشہ زندہ رہے گا۔ میرے عزیزو، آج بائبل جو ہے وہ ہماری رہبری اور رہنمائی کرتی ہے کہ سود پر لین دین کرنا یہ ناجائز نفع ہے، اور اس ناجائز نفع سے خدا کو نہایت نفرت ہے۔ میرے عزیزو، جب ہم زبور کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو زبور نویس یہاں پر کچھ اس طرح اس بات کو بیان کرتا ہے۔ زبور نمبر 15 ہے اور اس کی آیت مبارکہ 5: وہ جو اپنا روپیہ
सूद पर नहीं देता, वो जो अपना रुपया सूद पर नहीं देता और बेगना के खिलाफ रिश्वत नहीं लेता, ऐसे काम करने वाला कभी जुम्बश ना खाएगा। सो मेरे अजीजों, आज मैं आपकी रहबरी और रहनुमाई करना चाहता हूं कि खुदा को सूद से लेन देन से नहायत नफरत है। ये खुदा के हजूर एक नफरती काम है। इससे पहले अगर आप इस सूद की आदत में मुब्तला हैं तो आज ही इस बुरी आदत से तौबा करें, अपनी पुरानी इंसानियत को उसके कामों समेत उतार दें और नई इंसानियत को पहन लें और यीशु मसीह पर ईमान लाएं और उसको अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करें और हमेशा की जिंदगी के वारिस हो जाएं। खुदा आप सबको इस कलाम के वसीला से बरकत बख्शे और इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। गॉड ब्लेस यू एट ऑल।